मेरा घर का ठेकेदार था वही उनका ठेकेदार था। अल्लाह उसके दर्जात बुलंद तरीन करे। और मैं बहुत दुआ देती हूँ जनरल हमीद गुल को, क्योंकि हमारा उनसे भी मिलना जुलना था। हमने अमेरिकन एम्बेसी से गाड़ियाँ हमारी हर साल में 5-6 हज़ार किलोमीटर चली हुई आती थी कि नई लेके दी अमेरिकन और ब्रिटिश हाई कमीशन से। तो उन्होंने वो 2 गाड़ियाँ मुझसे ख़रीदी थी, तब मेरे घर आए थे, और वैसे भी कभी कभार मुलाकात होती रहती थी। अल्लाह उनके इतने दर्जे बुलंद करे, उनकी औलाद को नेक रखे, खुले नसीब दे, बहुत अच्छे रखे। एक डायमंड थे जो हमने सारे ये खो दिए। अयूब खां गो के मेरे बचपन में था, जब मुझे पता नहीं, लेकिन मेरे 7th 8 तक जाने पे, 7th में थी या 8 में, जब वो उसने अपनी छोड़ा है, अपना रिज़ाइन दिया, जब लोगों ने कह दिया अयूब खां कुत्ता, चीनी रुपया बड़ी 1.5 रुपया, और उसको उतार दिया गया। लेकिन उसका बनाया हुआ वारसक डैम, तरबेला डैम, मंगला डैम उसकी याद के लिए काफ़ी है। और जो कालाबाग डैम अल्लाह ने बनाया हुआ है, और किसी वल्चर सियासतदान ने, उस कमबख्तों ने उनको बनने नहीं दिया, ताकि पाकिस्तान में खुशहाली ना आए, ना बिजली सस्ती मिले, ना नहरों में पानी जाए, ना किसान को वक्त पे पानी मिले, और वो बर्बाद हो। अब उनको खाद तक नहीं मिल रही, पानी नहीं मिल रहा, नहरों में पानी नहीं है, अल्लाह का हम पे अजाब है, वो हमसे नाराज़ है। और जब नहरों में पानी नहीं है तो क्या पानी दें, ऊपर से खाद नहीं मिल रही और ब्लैक में बिक रही है। अस्तगफिरुल्लाह, या अल्लाह, बातें ना सोचें तो मौज ही मौज है, लेकिन अगर इतनी थोड़ी बहुत अकल हो और बातें आपको याद आ रही हों तो फिर आपको उसका बहुत दुआ करेंगे, या अल्लाह, ए रब्बुल इज़्ज़त, जिस तरह तूने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को नमरूद की आग में, जो आसमानों तक बुलंद थी, कई महीने साल वो लकड़ियां जमा करते रहे जलाने के लिए, अस्तगफिरुल्लाह, और अल्लाह ने क्या किया? अल्लाह ने कहा, या नारो कूनी बरदम व सलामन अला इब्राहीम, ए आग ठंडी हो जा मेरे इब्राहीम के लिए सलामती के साथ। जिस तरह तूने इब्राहीम अलैहिस्सलाम को निजात दी उस आग से, उसको गुलो गुलजार बना दिया, और उनको जन्नत से कपड़े आए, जिसके कपड़े सबसे पहले उतारे गए, सबसे पहले अल्लाह ने, क़यामत के बाद भी अल्लाह उनको सबसे पहले लिबास पहनाए जो उनका दर्जात होंगे। और ऐ रब्बुल इज़्ज़त, जिस तरह तूने यूनुस अलैहिस्सलाम की छोटी सी ख़ता पे, कि जो उन्होंने इंतज़ार करना था कि शायद माफ़ी मांगे, उम्मत शायद माफ़ी मांगे, लेकिन उन्होंने कहा ये मांगते तो है नहीं, और वो चले गए, कश्ती में बैठ गए, और फिर अल्लाह के कश्ती चले ही ना, जब अल्लाह का हुक्म नहीं था, उन्होंने फेंका तो वो कश्ती चले ही ना। उन्होंने कहा एक बंदा फेंकना पड़ेगा जो गलती पे है, जिससे अल्लाह नाराज़ है। जब पूरा डाला तो उनके नाम का निकल गया, 3 दफ़ा उनको फेंक दिया गया। तो वो कितनी देर वो उस काले समंदर में रहे, मछली के पेट में, मछली ने निगल लिया। तो जब उन्होंने इस्तग़फ़ार की बार बार, तो अल्लाह ने उनको खुद ही सिखाया, पढ़ो ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़-ज़ालिमीन, अल्लाह बेशक तू पाक है और मैं ही जालिमों में से हूँ। तो अल्लाह ताला रब्बुल इज़्ज़त ने उनको मछली के पेट से जिंदा वो किनारे पे गई और उसने बाहर निकाल दिया। अल्लाह ने कद्दू की बेल उगा दी, और एक बकरी आती थी उसको दूध पिला जाती थी। तो अल्लाह मियाँ, जिस तरह तूने इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग से बचाया, जिस तरह तूने यूसुफ अलैहिस्सलाम को मछली के पेट में जिंदा रखा और बचाया, और जिस तरह यूसुफ अलैहिस्सलाम के सुतेले भाइयों ने कुएं में फेंक दिया, और वो कुएं वहाँ बिक गए मिस्र के बाजार में, और फिर जेलें काटी मुफ्त के इल्ज़ाम में, तोहमतों पे बिला वजह की, और फिर अल्लाह ने उनको बादशाहत बख्शी, इज़्ज़त वाली, और उनको अक्ल दी कि वो ख्वाबों की ताबीर बताते थे 100% सही। तो मेरी दुआ है अल्लाह, जिस तरह इब्राहीम खलीलुल्लाह को आग से बचाया, जिस तरह यूनुस अलैहिस्सलाम को मछली के पेट में ज़िंदा रखा, जिस तरह तूने मालिक हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को कुएं से निकाल के बादशाह बना दिया, इसी तरह
ہمیں ظالموں سے نجات دے مالک. ہمارے ہر طرف ظالم ہے مالک, ہر طرف ظالم ہے, کوئی اس ملک کا, اس کی قوم کا ہمدرد نہیں ہے رب العزت. بس تو ہمارے ملک سے یہ آگ بجھا دے, ہمیں ظالموں سے نجات دے, اور تو عمران خان کی حفاظت کر. وہ واحد سچا مسلمان ہے, ایماندار مسلمان ہے, نمازی پرہیزگار مسلمان ہے. کسی کو یہ کہو جوانی میں اس نے یہ کیا تھا, خطا کے بغیر ڈھونڈنے جائیں گے تو دنیا میں کوئی بھی نہیں ملے گا, اکیلے رہ جائیں گے. لیکن وہ اس کی ایک الگ عمر کا حصہ تھا, جبکہ اب وہ اچھا ترین ہے جس نے ویلفیئر کے ہزاروں کام کیے. اللہ رب العزت تو اس پہ رحمتوں کی بارشیں کر, نعمتوں کی بارشیں کر, اس کی عزت و تکریم کو بڑھا, اور اتنا اس سے خوش ہو جا جتنا ہم نے سوچا بھی نہ ہو. اتنی اس کو عزت دے کہ یہ سارے بت اس کے سامنے پاش پاش ہو گئے. آمین الہی ثم آمین. مجھے کوئی خواہش نہیں ہے کہ میں اس کی پارٹی میں کوئی عہدہ لوں, اور میں اس سے جا کے مل کے آ سکتی ہوں جب چاہوں, لیکن میں نے کبھی بنی گالا میں ایک آدھ دفعہ باہر تک گئے ہیں دیکھنے ایسے ہی گیٹ تک, اور آ گیا, کوئی 2-4 سال پرانی بات ہے, اپنے ہسبینڈ کے ساتھ. ہم نے کبھی یہ کوشش نہیں کی کہ کہیں کہ ہم نے اندر جانا ہے. ہم نے کون سا نہیں دیکھا ہوا. اللہ اس کو کامیاب کرے, جس کام کے لیے وہ کوشش کر رہا ہے اللہ اس کی مدد کرے, اس کی مدد کے لیے آسمان سے مدد بھیجے غیب کے خزانوں سے, اور اس کے دشمنوں کو فیتی فیتی کر دے, جو اس کے خلاف چالیں چل رہے ہیں ان کا ستیہ ناش کر دے. آمین الہی ثم آمین. اور جب کوئی دشمن تنگ کرے, میں سب کو بتاؤں پڑھے, واللہ عزیز ذو انتقام, اور اللہ بہترین انتقام لینے والا ہے. اور اگر کوئی جھوٹی بات کرے, جھوٹی, کیونکہ لوگوں کی فطرت ہے جب ان کو کسی سے جیلسی ہوتی ہے نا, کسی سے اصل میں وہ امپریس ہوتے ہیں, لیکن پھر ان کا حسد اٹھتا ہے, حسد, اور ان میں غرور ہوتا ہے کہ شاید ان سے بہتر کوئی ہے نہیں, تو وہ بلا وجہ کی باتیں کرے نا, تو پڑھے وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ إِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا. اور سچ آ گیا اور جھوٹ چلا گیا, اور جھوٹ جانے کے لیے ہی تھا. آپ دیکھیں سچ ظاہر ہو جائے گا, اور جھوٹا بندہ, خبیث بندہ, بندی ہو بندہ ہو, یعنی انسان جاندار, ذلیل و خوار و برباد ہوگا. آپ ایک دفعہ 313 دفعہ روز پڑھیں اور سورہ نوح 11 دفعہ پڑھیں, پھر آپ دشمنوں کا انجام دیکھیں. جو وطن کے دشمن ہیں وہ جو بھی ہو, کوئی اور ملک ہے, اور ملک ہے, انڈیا ہے, دوسرا ہے, تیسرا ہے, ہر روز کسی کا نام لینا ضروری نہیں, ہمیں کیا دلچسپی ہے. ملک میں دشمن ہے, چھپے دشمن ہے, کھلے دشمن. انشاءاللہ تعالی اللہ رب العزت بہت بڑی مدد فرمائے گا. اور ایک آپ پڑھا کریں, مجھے یاد آ گیا, اللہم اکفناہم بما شئت, اللہم اکفناہم بما شئت. کئی کہتے ہیں اللہم اکفنیہم بما شئت, دونوں ٹھیک ہے. بہرحال مجھے پروفیسر رفیق صاحب نے بتایا تھا کہ آپ نے پڑھنا ہے اللہم اکفناہم بما شئت. اے اللہ میرے دشمنوں کے لیے تو میرے لیے کافی ہو جا, جس طریقے سے بھی تو چاہے اور جہاں سے بھی تو چاہے, لیکن دشمنوں کے مقابلے میں میری مدد کر. دوسرے لفظوں میں میرے دشمنوں کا ستیہ ناش کر, بس تو میری مدد کر جیسے بھی کر, جو میرے اوپر جھوٹی بات کرے. آپ یہ پڑھا کریں, اپنے ملک کے لیے پڑھا کریں, اپنے کاموں کے لیے پڑھا کریں, اپنے حسد کرنے والوں کے لیے پڑھا کریں. اور اس وقت تو سب سے زیادہ ہمارے وطن عزیز کو ضرورت ہے اس چیزوں کی. روٹی پانی ہم کھا رہے ہیں, کپڑے بتیرے ہیں, پہننے کے لیے 10 سال بازاروں میں نہ جائیں, 100 وٹ, رہنے کے لیے اتنا سامان ہے کہ اگر جتنی زندگی آپ کوئی چیز لینے کی بھی ضرورت نہیں. آپ بیٹھ کے اپنا کام کریں, ضرورت کا جو ہے اللہ رب العزت حلال رزق دے, فراخ رزق دے, وہ چوری کا نہ ہو, وہ رشوت کا نہ ہو, وہ حرام خوری کا نہ ہو, وہ لوٹا ہوا نہ ہو, تو اس میں خود ہی برکت ہے, وہ نہیں ختم ہوتی. میں نے اپنے ان 10 ناخنوں سے اللہ کی رحمت سے اپنا کام کیا, سارے پاکستان کو پتہ ہے, اور باہر کے ملکوں میں بھی لوگوں کو پتہ ہے. میں نے انٹرنیشنل لیول پہ اپنے بوتیک کے ایگزیبیشن کیے, اور پاکستان میں تو ہر شہر میں لوگوں کو پتہ ہے, کیونکہ میں پورے پاکستان میں ایگزیبیشن کرتی تھی. لیکن اللہ گواہ ہے کہ میں 7 بجے اپنی مزدوری کرنے اپنے ورکروں کے ساتھ بیٹھ جاتی تھی,
اور رات 1-1:30 بجے تک کام کرتی تھی, کبھی 2 بجے تک بھی کرتی تھی, تاکہ میں اپنے بچوں کے لیے حلال رزق کما سکوں, تاکہ میں اپنے بچوں کو اچھی ایجوکیشن دے سکوں, تاکہ میں رہنے کا اور اچھا انتظام کر سکوں. اور پھر میں نے اپنے میاں کو تو بہت جلدی ریٹائرمنٹ کہا تھا لے لیں. اب میں نے گھر بھی بنا لیا, بچے بھی کیڈ کالجوں میں چلے گئے. اب آپ اپنا کام کریں, ہمارے پاس اللہ نے اتنا دیا ہے کہ ہم کام کر سکیں. اپنا ایویشن سے ریلیٹڈ کرو, جہاز, ہیلی کاپٹر منگا لو, 2 چھوٹے جہاز خریدنے پڑیں گے لائسنس لینے کے لیے. اور ہم پہلے تھے جن کو کہ لائسنس ملا تھا ایریل ورک اور چارٹر فلائٹوں کا اور فیری فلائٹ. پاکستان میں جو چلی ہیں, الیکشنز میں گئی ہیں, وہ ہماری گئی. اور جو سیرا لیون تک فوجیوں کے گئے ہیں وہ ہمارے ہی گئے ہیں, بوئنگ 747. الحمدللہ اس میں کوئی پیسہ حرام کا نہیں تھا. الحمدللہ اس میں کوئی پیسہ کسی باپ بھائی کسی دائیں بائیں مانگا ہوا نہیں تھا. اپنے ہاتھوں سے مزدوری کی تھی اور اللہ نے برکت دی تھی. اور جب میں کینیڈا گئی تو وہاں لوگوں کی سیل نہیں ہوئی, لیکن میری ایک چیز نہیں بچی. اللہ نے اتنی برکت دی, ٹیچیوں کے ٹیچی لوگ خرید کے لے گئے. اور میں نے وہاں پہ بہت بڑا گھر مارکھم میں, انٹیریو میں, سب سے مہنگی جگہ پہ خریدا. پھر میں نے اپنے بیٹے کو کہا کہ بے شک تمہاری جاب 2-3 سال ہوئے ہیں, ابھی صرف نئے کیپٹن ہوئے ہو, بس چھوڑو اور اب تم کینیڈا جاؤ اور وہاں پہ اپنے جو بزنس ہے ان کو دیکھو اور گھر کو دیکھو. وہ ہم نے پہلا گھر جو تھا وہ 98 میں اللہ نے ہمیں دیا تھا. وہاں میں نے بے شمار ہندو سکھ لڑکیوں کو مسلمان کیا تھا, کیونکہ میرے گھر میں ہر وقت پڑھائی ہوتی تھی. باقی کوئی عورتیں آئیں جو چیزیں آرڈر دیں لے گئیں, کچھ اور نہیں خرید کے لے گئیں, باقی کیا کرنا ہوتا تھا. گھر میں نہیں کہیں جاتی تھی بلا وجہ, سوائے اس کے کہ میرا کہیں ایگزیبیشن ہو, بس اللہ اللہ کرو اور یاد کرو. میرے گھر ہر وقت لوگ پڑھنے کے لیے آتے تھے. میں نے کئی لوگوں کو وہاں پہ جاب دلائی, کئی لوگوں کے رشتے کرائے, شادی کرائی اور ادھار پہ سامان دے دیا, جیسے جیسے پیسے ہوں گے دے دینا, کوئی بات نہیں, شادی ہو اپنے گھر جاؤ, اللہ بادشاہ رکھے. اور کتنے نان مسلم کو میں نے مسلمان کیا. اور ہمارے پاس فلپینو تھی میرے بیٹے کے, چھوٹے بیٹے کے بچوں کے لیے, اور میری بہو اور بیٹے نے اس کو مسلمان کیا. روزے رکھتی ہے, نماز پڑھتی ہے اور اچھے کام کرتی ہے. اور ہمارا آدھا خاندان کینیڈا میں ہے, پھر یو کے میں ہے, پھر امریکہ میں ہے. یہاں پہ تو کوئی 1-2 ہی گھر ہے جو ہم ہی ہیں شاید. میرے بھائی ہیں, بہنیں ہیں, اور ماموں کا کوئی 1-2 بچے ہیں, سارے باہر ہیں. باقی ننیال ددیال سب باہر ہیں شروع سے, جب میری ماں 6 ماہ کی تھی اس وقت سے. تو وہ منگواتے رہتے ہیں, کبھی فلپینو آ جائے کام کرنے والی ادھر سے بھیج دیں. تو چونکہ ہمارا ان سے کانٹیکٹ ہے, ہم بچوں کے لیے منگاتے رہے ہیں, تو پھر ہم منگا کے ان کو بھجوا دیتے ہیں اور ان کے کام کرنے کے لیے ان کو کام مل جاتا ہے. میرے اپنے بچے وہاں رہے ہیں, میرے سارے پوتے پوتیاں بہو میں بیٹے کینیڈین نیشنل ہیں, اور وہ رہنے کے لیے نہیں, پھر واپس آ گئے وہ صرف اس لیے کہ ویزوں والا چکر ختم ہو جائے. دیٹس اٹ. اور ہمیں کوئی لالچ نہیں, اپنے وطن جیسی کوئی چیز نہیں, یہ ہمیں سب سے زیادہ پیارا ہے. اور اللہ دعا کریں اللہ ہم سب کو صرف حلال روزی دے, اور ہمیں حرام ہیرا پھیری ہینکی پھینکی حرام زدگی کے قریب بھی نہ لے جائے, ہمیں سوچ بھی نہ آئے, ہم حیادار طریقے سے زندہ رہیں, اور اسی طرح اپنے مال کے حقیقی سے جانیں. تو آج میں آپ کو بتاتی ہوں, پہلے تو میں آپ کو علامہ اقبال کا ایک شعر بتا دوں. ایسا نہیں کہ نفس کا شیطان مر گیا, ایسا نہیں کہ نفس کا شیطان مر گیا, شیطان تو ہے زندہ, ہاں انسان مر گیا. سجدوں میں سر جھکانے کی فرصت نہیں رہی, سجدوں میں سر جھکانے کی فرصت نہیں رہی, مومن کی روح میں بسا مسلمان مر گیا. مسجد تو پکی بن گئی اور شاندار بھی, کچی ہیں رب سے چاہتے ایمان مر گیا. اگر میں اس میں غلط ہوں تو مجھے ضرور کریکٹ کرنا کہ ایسا نہیں. مسجدیں تو عالی شان بن گئی, مدرسے تو بن گئے, لیکن وہ دل کی منافقتیں, قدورتیں, رشوت, جھوٹ,
लगाई बुझाई चुगली वो छुटी नहीं, हम लोगों से नहीं छुटी। अल्लाह का शुक्र है कि मैं कभी रिश्वत लेने वालों में मेरा कभी कोई नहीं था। अल्लाह का लाख लाख एहसान है कि ऐसे हेरा फेरी वालों में अल्लाह का शुक्र है कि नहीं था कोई भी कभी। अल्लाह का शुक्र। अल्लाह का नाम है एक या मुतकब्बिर। या मुतकब्बिर, मुतकब्बिर कौन होता है? जिसने कोई चीज किसी दाएं बाएं से मुस्तार ना ली हो, बल्कि उसकी अपनी हो। कोई उसको ना कहे कि मेरी है ना तेरी है, उसकी अपनी हो, वो मालिक हकीकी हो और उसी की मर्जी से चलती है, वो है मुतकब्बिर। और अल्लाह ने कहा ये तकब्बर मेरा लिबास है, किसी और का नहीं है। किसी और में आएगा तो वो जहन्नमी है, वो रद्द कर दिया जाएगा। तो मैं और लेकिन अगर ये आप असर की नमाज के बाद 313 दफ़ा या मुतकब्बिरु या मुतकब्बिरु 313 दफ़ा आराम से पढ़ना है। या मुतकब्बिरु या ऐसे नहीं पढ़ना, या मुतकब्बिरु या मुतकब्बिरु, ध्यान से अल्लाह को नज़र में रख के। अल्लाह को, अल्लाह है शानदार, अपने तख्त पे बैठा हुआ आपकी आंखों के सामने और आप उसकी तारीफ कर रहे हैं। या मुतकब्बिरु या मुतकब्बिरु, उसकी सिफ्त कर रहे हैं, जो कि उसकी सिफ्त होनी चाहिए वो कर रहे हैं। तो आप देखें आपकी हर जायज़ मुराद पूरी होगी, हर मुश्किल आसान होगी, हर उलझन आपकी सुलझ जाएगी। आप पढ़ के देख लें। और उसके बाद मैंने आज तक जिनको बताया, मैंने कभी नहीं कहा मैं कोई पीर नहीं हूँ, मैं कोई आसमान से उतरी हूँ, मैं ऐसी हूँ जैसी सब औरतें हैं। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह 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 अल्लाह ने मेरी याददाश्त भी अच्छी रखी है और अल्लाह ने मुझे तौफीक दी है कि मैं ये पढ़ सकूँ। और मैं ड्रामे श्रामे फिल्मों का मुझे कोई शौक़ नहीं। तो स्कूल कॉलेज के ज़माने में कभी कभी मुश्किल से इजाज़त मिलती थी। अब जब कोई रोकने वाला नहीं है तो काम में पड़ गए, शौक़ ही नहीं। तो ये पढ़ें और अपनी किस्मत को चमकाएं। या मुतकब्बिरु पढ़े। और अच्छा, अब मैं आपको बताऊं तकब्बर। तकब्बर इंसान और तकब्बर से अल्लाह की नाराज़गी। तकब्बर से इंसान और अल्लाह की नाराज़गी, इंसान से अल्लाह की नाराज़गी। अगर इंसान को तकब्बर के बारे में नाराज़गी और सज़ा का इल्म हो जाए तो बंदा सिर्फ फ़कीरों और गरीबों से मिले और मिट्टी में बैठा करे। ये नहीं कि लूट लूट के 54 बिलियन डॉलर की मनी लॉन्ड्रिंग कर ले और 15 बंदे मार दे और कुछ लोगों को पैसे दौलत ज़मीनें जदादें घर बार के मुल्कों में देकर राज़ी कर दे। तकब्बर बुरी रविश और दिल की सफ़ात ज़मीमिया में से है जिनका असर अमलन ज़हूर में आता रहता है। तकब्बर ये है कि इंसान खुद को दूसरों से बेहतर और फायक यानी आला और अरफा समझे और इस ख्याल से इसके दिल में गरूर पैदा होता है। रसूलुल्लाह ने फरमाया, मुतकब्बर वो है जो अल्लाह के वास्ते गर्दन ना झुकाए। मुतकब्बर वो है जो अल्लाह के वास्ते गर्दन ना झुकाए और दूसरों को हकारत की नज़र से देखे। आप दुआ फरमाया करते, ए अल्लाह मैं तकब्बर से तेरी पनाह चाहता हूँ। ये मेरे अल्लाह के रसूल दुआ मांगते थे, अल्लाह के रसूल, कि मैं तेरी पनाह चाहता हूँ। जब इंसान में गुरूर पैदा होता है तो दूसरों को चश्मे हकारत से देखते हुए किसी को खुद से मुलाकात के लायक ही नहीं समझता। वो समझता मैं पता नहीं किस आसमान से उतरा हूँ। जैसा कि अक्सर हुक्मरान, वुज़रा, सरकारी हुकाम और उमरा हर शख्स को इजाज़त नहीं देते कि कोई इनको मिले, और अगर मिले तो एक टाइम दे 5 मिनट तुम्हारे 2 मिनट, वो पता नहीं अपने आप को क्या समझते हैं। यहाँ तक कि किसी के सलाम का जवाब देना भी मुनासिब नहीं समझते। ये तकब्बर की निशानी है कि वो शख्स जिसको अल्लाह ने कुछ अता किया तो वो अकड़ गया, अब उसके टूटने की बारी आनी है। ये क्योंकि अल्लाह का कानून है। तकब्बर के मुख्तलिफ दर्जात हैं, जिनमें पहला दर्जा अल्लाह से तकब्बर का है, दूसरा दर्जा रसूलुल्लाह से तकब्बर का है। जिस तरह कुफार कुरैश ने कहा था
کہ ہم اپنے جیسے ایک بشر کی اطاعت کیوں کریں؟ وہ بھی ہمارے جیسا انسان تھا، اچانک وہ پیغمبر بن گئے، ہم کیوں اس کو مانیں؟ اس کا ذکر سورہ یونس کی دوسری آیت مبارکہ میں آیا ہے، آپ پڑھ لیں کہ اس میں آیا ہے کہ ہم اپنے جیسے ایک بشر کی اطاعت نہیں کریں گے۔ اس کا ذکر آپ سورہ یونس میں نمبر 2 آیت میں دیکھ سکتے ہیں۔ تیسرا درجہ وہ تکبر ہے جو آدمی اللہ کے بندوں کے ساتھ کرے۔ ہم جیسے ایک بشر کی اطاعت کریں، اور دوسرا جو اگلا درجہ ہے نا، پہلا درجہ اللہ سے تکبر، دوسرا درجہ رسول اللہ سے تکبر جس طرح قریش نے کیا، تیسرا درجہ وہ تکبر ہے جو آدمی اللہ کے بندوں کے ساتھ کرتا ہے۔ ایسا شخص بارگاہ الہی میں کس قدر معتوب ہوگا، کس قدر رد کیا گیا ہوگا، کس قدر لعنت پڑ رہی ہوگی، کس قدر وہ مرتد مانا گیا ہوگا، یہ آپ خود ہی سوچیں۔ اس کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے، اللہ تعالیٰ نے فرمایا شان اور بزرگی، اللہ نے کہا میرا لباس ہے، جو ان دونوں صفات میں سے میرا مقابلہ کرے گا میں اسے ہلاک کر دوں گا، اسے ہلاک کر دوں گا۔ اب جو ہمارے اوپر کے لوگ کر رہے ہیں تو کیا ان کے لیے یہ آیت پوری آتی ہے کہ نہیں؟ میں ایک دفعہ پھر سنا دیتی ہوں، شان اور بزرگی اللہ نے کہا میرا لباس ہے، جو ان دونوں صفات میں میرا مقابلہ کرے گا میں اسے ہلاک کر دوں گا۔ پس بندوں سے تکبر کرنا سوائے اللہ بزرگ و برتر کے کسی اور کے شایان نہیں۔ جس نے تکبر کیا گویا اس نے اللہ سے مقابلہ کر لیا۔ تکبر کا اظہار سب سے پہلے شیطان نے کیا، اس نے آدم کے مقابلے میں اپنے آپ کو برتر سمجھا۔ اس نے جب اللہ نے کہا اس کو سجدہ کرو، اس نے کہا میں اس کو سجدہ اللہ میاں کیوں کروں، جبکہ مجھے تو نے آگ سے بنایا ہے اور میں نے تیرے چپے چپے پہ عبادت کی ہے، اور یہ تو نے مٹی سے بنایا ہے اور ایک لوتھڑے سے اور ایک گندی بوند سے، میں کیوں اسے سلام کروں؟ اور یہ ابھی پیدا ہو رہا ہے، میری عبادت ہے چپے چپے، میرے فرشتوں تک اڑان ہے۔ تو اللہ نے اس کو کیا کیا؟ دھتکار دیا۔ اس نے کہا میں بہتر ہوں، تو سورہ الاعراف میں مجھے مٹی سے بنایا گیا۔ اس پر اللہ سخت ناراض ہوا اور اس کو مردود قرار دے دیا اور فرمایا یہاں سے اتر جاؤ، تجھے یہاں کا کوئی حق نہیں پہنچتا کہ تو تکبر کرے جا، بے شک تو ذلیل و خوار لوگوں میں سے ہوگا۔ یہ بھی سورہ الاعراف میں، یہ لگاتار آئے گا، جب آپ پڑھیں گے نا دوسری آیت کے بعد تو لگاتار آئیں گے۔ متکبرین انکار حقیقت کے ساتھ ساتھ اپنی بڑائی کے خیال سے شیخیاں بگاڑنے پر ہی اکتفا نہیں کرتے، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ لوگوں کی تحقیر کرنا بھی اپنا فرض سمجھتے ہیں۔ بیگرز آر ناٹ چوزر، وہ بیگر تو ہوگا چیری بلاسم، ہم بیگر نہیں ہیں، ہم چٹنی اچار کھا لیں گے، شکر الحمدللہ، اللہ عزت کی روٹی دے، ہم تمہاری طرح کتے کی طرح لور لور نہیں کریں گے۔ اس دن گیا ہے یہاں برٹش ہائی کمیشن میں، اور وہاں جو افسر تھا ان کا، اس کو کیک منہ میں ڈال رہا چمچا گیری کر کے، اور آپ اس کی عمران خان کے ساتھ تصویر دیکھیں ان کے سینئر کی، تو وہ اس کے ساتھ عمران خان کے ساتھ کھڑا ہو کے سیلفی بنا رہا ہے، اور یعنی رسپیکٹ دے رہا ہے کہ اس کو خوشی ہو رہی ہے کہ وہ عمران کے ساتھ سیلفی بنائے۔ بے غیرت اور غیرت ایک ساتھ نہیں ہو سکتے، کوئی مانے یا نہ مانے، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ لوگوں کی تحقیر کرنا اپنا فرض سمجھتا ہے، اور جو نعمت انہیں حاصل ہوتی ہے اسے اللہ کا فضل سمجھنے اور اس کا شکر گزار ہونے کی بجائے اسے اپنا خاندانی حق اور اپنی ذاتی قابلیت کا ثمرہ سمجھنے لگتے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے، اور اس پر اتراتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ خلق خدا ان کے پاؤں پر لوٹے اور ان کے محتاج اور دستے نگر ہو، اور یہ ان کی مجبوریوں سے فائدہ اٹھائیں۔ جیسے ایک دن مریم نواز کہہ رہی تھی میں یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ عمران خان کے بنی گالا کے گھر کا خرچہ کون چلاتا ہے؟ تم یہ بتاؤ کہ تمہارے سارے ناز نخرے پورے چور خاندان کے کون اٹھاتا ہے؟
तेरा दादे ने लंगोटी बांधी हुई होती थी और लाहौर के दाना मंडी में एक छोटी सी क्वार्टरी में रहता था और फिर भट्टी के आगे चलाता था। दादा घोड़ों के पैरों के नीचे लोहे के वो लगाता था और बाप फूल बेचता था और वो जो कुएं में टिंडे पुराने ज़माने में चलती थी वो बनाता था और मशहूर था टिंडा वाला। और तेरी दादी ढोलकी बजाती दफली बजाती फिरती थी। अपनी तस्वीरें देख लो ना पुरानी, जब माँ बाप आम बाल्टी में भगोए हुए हैं और दाल चावल रखे हुए हैं और पिकनिक मनाने गए हुए ज़मीन पे कपड़ा बिछा के। अकड़ो ना, पता नहीं तुम्हारा अंजाम क्या है, मेरा अंजाम क्या है। जो भी अकड़ेगा तो गुरूर का सर नीचा ही है। उसका खर्चा जिसने अल्लाह का लाख शुक्र है उसने इतना बेचारे ने कमाया हुआ है कि वो अपना खर्चा चला सके। वो रहते ही सादगी से ना फजूल खर्ची करे, ना अपनी चादर से बढ़ के पाँव फैलाए। और वो घर, उसका जिगरा देखो कि वो शौकत खानम के नाम डोनेट है, सिर्फ ज़िंदगी तक रह रहा है। तेरे बाप ने लूट के 54 प्रॉपर्टियाँ तो लंदन इंग्लैंड में बना ली है। मे फेयर और उसके इर्द गिर्द की सारी जायदादें आपकी हैं। सारी इंडस्ट्री पे आप लोगों का कब्जा है चोरों, जो कि नसीब नहीं होगा। अब मकसूद चपड़ासी को मार दिया है और 2 दिन छुपाए रखा है। अब उसकी डेड बॉडी को यहाँ आने नहीं दे रहे ताकि अगर पोस्टमार्टम हुआ तो जाहिर हो जाए। डूब के मरो चोरों। यही लोग अपनी ख्वाहिशात के गुलाम हैं। हालांकि कुरान हकीम में है जो अपनी ख्वाहिशात नफ्स के पीछे चला, इसकी मिसाल कुत्ते की सी है। ये भी सूरह अल-राह में, जो अपने नफ्स की ख्वाहिशात पे चला तो इसकी मिसाल अल्लाह ने कुत्ते से दी है। वो कुत्ते जैसी है, वो जो मर्जी खाए पिए, उसका मुंह खुला रहता, जुबान ऐसे बाहर लटकी रहती। ये अल्लाह की दी हुई मिसाल है सूरह अल-राह की, मैं नहीं दे रही। अपना जहन कामयाबी की तरफ रखिए। अल्लाह ताला हर गुरूर करने वाले जाबर के दिल पर मोहर लगा देता है। फरमाया मैं इससे जो मेरा तुम्हारा सबका रब है, हर गुरूर और मुतकब्बिर के शर से पनाह मांगता हूँ जो रोज़े हिसाब पर ईमान नहीं रखता। ये मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ है। तकब्बर का पहला सबब इल्म भी है। जब कोई आलम अपने इल्म की वजह से दूसरों को अपने से जाहल और जानवरों की तरह ख्याल करे और समझे लोग सारा दिन उसकी खिदमत में लगे रहे, तो ये इल्म का तकब्बर है। और अगर कोई इसकी तकरीम ना करे तो वो हैरान रह जाता है। अगर किसी को मुलाकात का मौका दे दे तो इस पर एहसान करता है। इसलिए रसूलुल्लाह ने फरमाया तकब्बर इल्म की आफत है। इल्म के ऊपर आफत आ जाती है तकब्बर से, उस इल्म का असर ख़त्म हो जाता है। दूसरा, तकब्बर की दूसरी वजह वो तकब्बर है जो बाज़ आबदों और जहदों में पाया जाता है। इनमें से बाज़ अपने आप को आखिरत में हक ताला का मुकर्रब समझते हैं और वो चाहते हैं कि अल्लाह के बंदे इनकी खिदमत में लगे रहें। हमें क्या पता हमारी कौन सी नेकी अल्लाह ने पसंद की है और कौन सी में हमारी क्या नीयत थी और वो हमारे मुंह पे मारे, वो उल्टा हमारे लिए वो बाल बन जाए, हमें तो नहीं पता। आजिज़ी से काम करें, आजिज़ी से झुके रहें, अल्लाह के खौफ से डरें। पता नहीं कब वो दे दे, पता नहीं कब वो ले ले। ज़बान छीन ले कैसे बोलें, आंखें छीन ले कैसे देखें, कान छीन ले कैसे सुने, टांगे छीन ले कैसे चले, दिमाग छीन ले पता ही ना चले कपड़े पहने हैं कि नहीं, खाना कैसे है, क्या करें। औलाद छीन ले, क्या जिंदगी रह गई, खामन ना रहे फिर क्या हुआ, फिर तो धूप ही धूप है। ये रिस्क छीन ले तो क्या हो, रिस्क थोड़े से भी गुजारा हो जाता है, लेकिन बाकी सब चीज़ें तो मुकम्मल। और रिस्क थोड़ा होगा तो बंदा थोड़ा खा लेगा, ज़्यादा होगा तो ज़्यादा खा लेगा। जो उसने नसीब में लिखा है वो 7 पर्दों के अंदर है, समुद्रों के नीचे है, उसके पत्थर के नीचे है, कहीं दूर दराज है, वो आपको मिलना ही मिलना है, मिलना ही मिलना है। और जो नसीब में नहीं है वो आपको नहीं मिलना। आपका रिस्क बंद करने वाले, रोकने वाले, छीनने वाले सिर्फ अपना मुंह काला करा रहे हैं। जो आपको नहीं मिलना वो अल्लाह ने आपके लिए लिखा ही नहीं है, वो उन्होंने मुंह काला करना उनकी किस्मत में था, उन्होंने कर लिया। जब आपको वो मिलना है वो उड़ के आ जाना है आपके पास खुद ही। वो इबादत जो अल्लाह की करते हैं मगर इसका एहसान लोगों पर रखते हैं, ऐसे आबदों की इबादत तकब्बर की वजह से ज़ाया हो जाती है।
तकब्बर की तीसरी वजह ख़ानदानी तकब्बर है। किसी को अल्लाह ने कोई बेहतर चीज़ अता की हो तो वो अकड़ जाते हैं और लोगों पर जुल्म करते हैं। हज़रत अबू ज़र ग़फ़ारी की एक दफ़ा किसी हबशी से नाराज़गी हो गई, बोल चाल ऊंचा नीचा, तो आपको जब गुस्सा आया, बड़े नेक थे वो, तो बहुत ही नेक थे, तभी तो कहा था उसने हज्जाज बिन यूसुफ के कि तुम अबू ज़र जैसे बंदे लाओ और मैं उमर जैसा हो जाऊँगा। तो गुस्से में आपने कह दिया कि चल काली हबशन के बेटे। तो हजूर पाक इतना नाराज़ हुए कि किसी गोरी को किसी काली पे कोई अहमियत नहीं, किसी काली को किसी गोरी पर कोई अहमियत नहीं। ये जो रंग रूप, रिज्क रोज़ी, कद लंबा छोटा, खूबसूरती ना खूबसूरती, ये अल्लाह की देन है। हमने कुछ सीधा किया है, अपना बनाया है कुछ? वो जब दे तो दे दे, वो जब ले तो ले ले। ये चीज़ अपने दिमाग में रखें, जो चीज़ें हैं ये टेम्परेरी हैं, टेम्परेरी, ये रहने वाली नहीं है, अल्लाह की मर्जी पे। अगर उसके सामने तौबा करते रहेंगे तो बढ़ाता रहेगा और देगा, अकड़ेंगे तो ले ले, आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों, रहेंगी नहीं। ये अल्लाह रसूल का वादा है, तो कैसे झूठ हो सकता है? नाउज़ुबिल्लाह। तो नबी पाक जब नाराज हुए तो कहा कि गोरी को काली पे कोई अहमियत नहीं, तो काले को गोरे पे कोई अहमियत नहीं, नीयत है, अमाल है। तो फिर वो रोने लगे। उन्होंने कहा उसको जाके, तू मेरी गाल पे, मेरे रुखसार पे अपने पैर मार, मेरे से गलती हो गई। जो लोग नेक और अच्छे होते हैं ना, गलती किसी से भी हो सकती है, लेकिन वो उस पर माफ़ी मांग लेते हैं, अल्लाह के आगे गिड़गिड़ाते हैं, अगर ये मेरी गलत है तो मुझे माफ़ी दे दो। अकड़ने वाला ही टूटता है। जो टहनी ऐसे खड़ी रहती है, उस पर कभी फूल भी नहीं लगता, कभी फल भी नहीं लगता, और आंधी तूफान में सबसे पहले गिरती है। और जिस पे जो झुक जाती है, फूल भी उस पर लगता है, फल भी उस पर लगता है, और आंधी तूफान में वो हिलती तो रहती है, टूटती नहीं है। याद रखें, ये मेरे बाप ने हमेशा हमें बचपन से सिखाया, अकड़ना नहीं है। मेरा बाप ये है, मेरा बाप वो, जो भी है अल्लाह की देन, जो मिले वो खा लेना, शुक्र बिस्मिल्लाह पढ़ के, नमाज कभी नहीं छोड़नी, कुरान कभी नहीं छोड़ना, वरना खर्चा पानी बंद है। वो भी हमारी एक ट्रेनिंग थी। अल्लाह उनके दर्जात बुलंद करे जो हमारे वालिदैन ने हमारी की। हुस्न जमाल की वजह से भी तकब्बर आता है, जबकि ये हमेशा रहने वाली चीज़ें ही नहीं है, ये तो ढल जाते हैं। हर जवानी ने ढल जाना होता है, फिर वो ना हुस्न रहता है ना वो जमाल रहता है। अपने आप को हम शीशे में देखें तो हम कहते हैं ये हम वही हैं, हम तो हैं ही नहीं। इसी तरह सब, और माल और दौलत का घमंड, हालात भी एक जैसे नहीं रहते। बड़े बड़े रईस लोगों को ख्वार होते देखा है, और बड़े बड़े गरीब लोगों को सबसे अमीर होते हुए देखा है। साइकिलों वालों को, वेस्पा में फिरने वालों को अरबों खरबोपति बनते देखा है। जो बंदा अकड़ता है वो गोया फिरौन की तरह हो जाता है। तो अल्लाह को तो फिरौन से ज़्यादा नफरत किसी से थी ही नहीं। कल की फिक्र ना करें, जब अल्लाह ने आज तक संभाल लिया है ना, वो आगे भी संभाल लेगा। या अल्लाह हमें तंगदस्ती, मोहताजी, मुश्किल, परेशानी, बीमारी और मुसीबत से महफूज रखना। जो शख्स अल्लाह के बंदों के लिए खैर का बास बनता है, अल्लाह ताला उसकी नस्लों में भी खैर मुंतकिल फरमा देता है। यकीन रखें अल्लाह की बातों पे, वो सच्चा बादशाह है, और वही है जो अपने वादे निभाता है, वही है जो सच कहता है। बस आप उसके हो जाए, दिलो जान से उसके हो जाए, वो आपका हो जाए। अल्लाह की नेमतों पे जितना शुक्र करें वो और दे, जितना वो ज्यादा दे झुक जाए। गरीबों के साथ नरमी का सलूक करें, जो खुद खाएं उनको खिलाएं, जो खुद पहने उनको भी पहनाएं, और उनको इज्जत तकरीम से उनके नाम लें। ओए ओए ये करो वो करो, ऐसे नहीं करें। आपके बच्चे हैं, आपके घर की रौनक है, वो आपकी खिदमत कर रहे हैं। मैंने सबसे ज्यादा मोहब्बत अपनी बुटीक में काम करने वाले सारी लड़कियां थी या लड़के थे, जितने काम थे उनसे की अपने बच्चों की तरह। और जो हमारे बाकी बिजनेस की जगहों पे जितनों पे थे, उनको मैं अपने बच्चों की तरह समझती थी। जितना भी मैं उनका ख्याल रख सकती थी, उनके घर वालों का रखती थी। और जो मेरे घर में हैं वो मुझे अपने असली रियल बच्चों की तरह, मेरी चाबियाँ, मेरी चीज़ें उनके पास होती,
میں نہیں کہتی کہ کبھی ایک قطرہ انہوں نے ہلایا ہو، لیکن ان کو کچھ منع ہی نہیں ہے، جو ہم کھائیں کھاؤ، ہم سے پہلے کھاؤ، ہمارے ساتھ بیٹھ کے کھاؤ، جیسے دل چاہے۔ آپ لوگوں کا گھر ہے، مر جانا ہے، چیزیں رہ جانے، اعمال ساتھ جانے۔ تو نمازیں، روزے، یہ عبادت نہیں ہے صرف قرآن کا سپارہ۔ بیہیویئر، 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 نیت، کسی کے کیا کام آئے، کسی کی دکھ کی بات کیا سنی، اس کو دور کرنے کے لیے کیا کیا، اس کی ہیلپ کرنے کے لیے کیا کیا۔ اگر اس کو صرف الفاظی ہیلپ چاہیے تھی تو آپ نے اس کو کیا بتایا، کیا کرو، کس طرح نکلو، کیا مدد کی، یہ نوٹ ہو۔ تو آج کا میرا یہ جو ٹاپک تھا نا کہ تکبر جو ہے اس سے اللہ اور بندے کے درمیان کیا رشتہ ہے، کیا کرنا چاہیے، کیا نہیں۔ میرا خیال آج کے لیے کافی ہے۔ تو میری آج کے ایپیسوڈ کو آپ پسند کریں، امید ہے پسند آئے گا، اور اگر میں نے کوئی غلطی کی ہو، آپ لوگوں کو کوئی بات میری نہ اچھی لگے تو میں معافی مانگ لیتی ہوں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے، آباد رکھے، اور مجھے جب بھی خبریں آئیں اچھی آئیں سب کی۔ اور آپ واٹس ایپ پہ اپنے کمنٹس لکھا کریں، میرے ادھر کمنٹس جہاں ہوتے ہیں نا یوٹیوب پہ، کمنٹس لکھا کریں، کیونکہ مجھے وہاں پہ کم آتے ہیں اور واٹس ایپ پہ بے شمار آتے ہیں، فون بھی آتے ہیں، تو آپ لوگ وہاں بھی کمنٹس لکھا کریں پلیز۔ مجھے اجازت دیجیے، خدا حافظ۔